अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। नाज़रीन कराम, हमने आपसे वादा किया था कि हम उलमा इकराम की खिदमत में जाके उनके इजहार ख्यालात अवाम के सामने रखा करेंगे। और बिलखुसूस हमारा ये जो प्रोग्राम है, हमने ये कहा था कि तलबा इकराम जो नए उलमा बन रहे हैं उनके लिए होगा। तो आज हम हाजिर हुए हैं हज़रत अल्लामा मौलाना सद्दाम रसूल मदनी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला के पास। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आज हम उनके ख्यालात जो हैं वो आपके सामने रखेंगे। और बिलखुसूस ये तलबा के लिए जो प्रोग्राम था, मैंने अर्ज़ किया था, तो तलबा कराम जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। उस्ताद मुहतरम, सबसे पहले अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपके कैसे मिजाज हैं? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी अल्लाह पाक का करम शुक्र, आप सुनाएं ठीक है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम। उस्ताद साहब, सबसे पहले पहला मेरा जो सवाल है वो ये है कि तलबा कराम जो नए दरस निज़ामी के उलमा बन रहे हैं, देखा गया है कि अपने इब्तदाई उलूम को छोड़ के, अपनी इब्तदाई क्लासों को छोड़ के वो सोशल मीडिया की तरफ ज़्यादा उनका रुझान है। आते हैं, चैनल बनाते हैं, वीडियोस अपलोड करते हैं, लेकिन उसके बाद जब उनके ऊपर सवालात की बारिश होती है, मुख्तलिफ फितने उनको जब सवालात करते हैं, तो वो जब इब्तदाई उलूम से नावाकिफ होते हैं तो इसकी वजह से वो फिर बात का जवाब नहीं दे पाते और चैनल डिलीट भी हो जाते हैं, या ऐसा होता है कि आगे से फिर मजाज जो है वो तलख हो जाता है। तो क्या तलबा इकराम को जो कि इब्तदाई उलूम से नावाकिफ हैं उनको फौरन ही हालात के, जैसे कि सोशल मीडिया हमारे यहाँ हर बंदा यूज कर रहा है, तो उनको फौरन ही इसकी तरफ आ जाना चाहिए, या अभी अपने इब्तदाई उलूम की तरफ, अभी अपनी किताबों की तरफ, सर्फ नहव की तरफ तवज्जो देनी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। सबसे पहले शाह साहब आपका शुक्रिया, आप तशरीफ लाए और आपने अपने वसाइल से जो है वो मुझे अपने प्लेटफॉर्म से मुझे बोलने का और अपना पैगाम देने का मौका फराहम किया। अल्लाह पाक आपको कामयाब फरमाए और आपकी नेक नियतों को अल्लाह पाक मुरादों को पूरा फरमाए, आमीन। इस हवाले से जो शाह जी आपने सवाल किया है कि तलबा कराम को क्या चाहिए कि वो चैनल बनाते हैं और वो मजबूत नहीं होते इल्म में जी, तो उस हवाले से गुजारिश ये है कि देखिए, अगर तो आपने दीन का काम करना है ना जी, तो पहले आप दीन में मजबूती हासिल करें, दीन में मजबूत हों, फनून में मजबूत हों, पहले पढ़ें जी, पहले अपने आप को बनाएं, तैयार करें। नाकिस चीज अगर आप मार्केट में शाह जी लेके आएंगे ना तो फिर वो जिसे कहते हैं ना, इंग्लिश में कहते हैं फर्स्ट इम्प्रेशन इज द लास्ट इम्प्रेशन, कि जो आप मतलब इब्तदाई अपना आप दिखाएंगे ना तो बाद में आप हीरे भी बन जाए ना तो लोगों की निगाह में यही होंगे कि यार ये वही है जो दौड़ गया था, ये वही है जिसको इसको सवाल का जवाब नहीं आया था। तो इसलिए तलबा कराम से अर्ज ये है कि पहले वो अपने आप को मजबूत करें, फनून में ऐसे पक्के पहले बने, बन के बाद में फिर मीडिया पे आए और फिर जो है वो बातें लोगों का रद्द करें, दीन इस्लाम का दिफा करें। तो अगर ये इसी तरह ही आ जाएंगे तो फिर नुकसान होगा इनकी, खुद को, अपनी जात को भी, अपनी जात भी इनकी डैमेज होगी। बाद में इतनी मर्जी तहकीक कर लें, जब एक मरतबा ये ऐसे हो गया ना तो बाद में फिर लोग, ये आपका तासुर एक बैठ जाएगा लोगों के दिलों में कि ये बंदा मजबूत नहीं है जी। इसलिए पहले जाइए, पहले मजबूत हों, अच्छे तरीके से फनून पर, अकायद पर फुल महारत हासिल करें, बाद में जो है वो आप मीडिया पर आए और अच्छे तरीके से जो है वो दीन का काम करें। और इसमें मैं याद करूंगा कि लालच ना रखें कि आपके, अगर आपने आना है तो दिल में ये लालच ना हो कि मैंने कोई कमाई करनी है या मैंने मतलब मशहूरी हासिल करनी है। तो ये बहुत ज्यादा सोशल मीडिया पर जो है ना लोग मशहूरी के लिए अल्लाह माफी दे पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं। तो इसलिए मकसद अगर नेक होगा तो इंशाअल्लाह मुराद को भी आप पहुंचेंगे। तो आप लालच ना हो, दीन की खिदमत के लिए आए, ठीक है। और इब्तदाई तलबा के लिए मैं ये करूंगा कि पहले अपने आप को, अपना टाइम ज्यादा फनून को दें, अकायद को दें, पहले मजबूत हों, फिर इन फितनों का आगे रद्द करें, ठीक है। हाँ, साथ साथ थोड़ा बहुत, लेकिन वो है कि फिर इख्तलाफी मौजूआत नहीं, कोई मसाइल, ठीक है, आसान मसाइल, तो आसान गुफ्तगू इस हवाले से थोड़ा सा अपने आप को जो है ना इन रखें इसमें, लेकिन ज्यादा टाइम इसमें सर्फ ना करें, ज्यादा टाइम वो इल्म फनून को दें, मजबूत हों। मजबूत हो के जब एक मजबूत चीज मार्केट में जिस तरह आती है ना,
تے اس طرح مارکیٹ میں آئے مطلب پتہ لگے بھی کوئی بندہ آیا ہے مارکیٹ میں. صحیح جی جزاک اللہ. تو طلبہ کرام آپ نے استاد محترم کی گفتگو سماعت فرمائی ہے، تو امید ہے انشاءاللہ العزیز طلبہ کرام اور علماء کرام جو ابھی نئے بن رہے ہیں وہ اس پہ عمل کریں گے. استاد محترم اگلا سوال یہ ہے کہ موجودہ دور میں طرح طرح کے فتنے سر اٹھا رہے ہیں، کبھی کوئی فتنہ کبھی کوئی فتنہ. تو اس دور میں اسلام کو کن کن فتنوں کا سامنا ہے اور مسئلے کے اہل سنت کو کون کون سے چیلنجز کا سامنا ہے اور ان فتنوں سے کیسے بچا جا سکے، اور ہمارے علماء کرام کی اور ہمارے طلبہ کرام کی کیا اس میں کاوش ہونی چاہیے فتنوں کو ختم کرنے میں اور ان فتنوں کی سرکوبی میں؟ دیکھیں سب سے پہلے تو جو فتنے لاحق ہیں اسلام کو اہل سنت کو، ایک ہی بات ہے، اہل سنت اور اسلام ایک ہی چیز ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلا فتنہ جو آج کل جو ہے نا وہ ابھی عروج پکڑ رہا ہے وہ فتنہ الہاد ہے. فتنہ الہاد کا جو ہے وہ میں سادے لفظوں میں اللہ کا انکار اور عقل پرستی کے عقل کے پیچھے لگنا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ عقل پرستی میں آ کے اللہ کا انکار، نبیوں کا انکار، معجزات کا انکار، اولیاء کی کرامات کا انکار. ٹھیک ہے، تو مین فتنہ جو ہے نا پیچھے یہ اس کے پیچھے یہودیت ہے جو بھی ہے، تو یہ مین فتنہ الہاد. ٹھیک ہے کہ عقل کے پیچھے لوگوں کو لگائیں گے. نہیں ہماری نسل آ رہی ہے تو اس کو یہی کالا یونیورسٹیوں میں بھی جو ہے نا یہ فتنے کا اثر کہہ لیں کہ یہ پہنچ چکا ہے کہ عقل لاجک میں جو چیز آئے، لاجک میں آئے ماننا ہے، لاجک میں نہیں آئے تو نہیں ماننا. ٹھیک ہے، تو اس کا یہ ایک پورا وائرس ہے الہاد. ٹھیک ہے، عقل پرستی اس کو آپ کہہ سکتے ہیں. ورنہ قرآن میں تو مومن وہ ہے الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان رکھے. ٹھیک ہے، کئی چیزیں اسلام میں ایسی ہیں عقل وہاں پر ہے ہی نہیں، عقل قربان کرنی پڑتی ہے وہاں پر. ٹھیک ہے، تو بکر صدیق نے معراج کے واقعے کی تصدیق کی، اگر عقل کے پیچھے لگتے تو کبھی نہ کر پاتے. ابو جہل عقل کے پیچھے لگ گیا. تو عقل کے پیچھے لگ کر انبیاء کی شانوں کا انکار کرنا یہ تو ابو جہل کا طریقہ ہے، اور مان لینا آنکھیں بند کر کے ابو بکر صدیق کا طریقہ ہے. تو اس لیے یہ ایک پورا فتنہ ہے عقل پرستی کا کہ نئی نسل کو عقل پرستی کی طرف لگایا جائے. ٹھیک ہے، پھر اس سے اللہ کا بھی انکار، یعنی جو بھی جہاں بھی ٹارگٹ آتا ہے وہ کسی کا بھی انکار ہو جائے گا، اسلام کو نقصان ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تو یہ ہے عقل پرستی جو ہے نا، یہ آج کل بہت بڑا فتنہ ہے. مین فتنہ یہ ہے، آگے پھر اس کے وائرس کئی شکلوں میں آپ کو نظر آئیں گے. ٹھیک ہے، کوئی اللہ کے انکار، اس اصول کو لے کر اللہ کا انکار کروائے گا. پھر آگے کوئی فتنہ نبی کا انکار کرائے گا، کوئی معجزوں کا انکار کرائے گا، کوئی کرامات کا، ولیوں کی کرامات کا انکار کرے گا. ٹھیک ہے، تو ایسے لفظ استعمال کرے گا بابے شاہی کوئی نہیں. ٹھیک ہے، تو یہ سارا وائرس وہی ہے پیچھے سے آ رہا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے نا اسلام پر ایسے فتنے جو ہے نا مین یہ جڑ ہے. آگے جو فتنے پھر اس کی شاخ